प्रोग्राम रनडाउन में एक बार फिर खुशामदीद। बात करेंगे पाकिस्तान सुपर लीग के लाहौर में होने वाले 5 मार्च को जो फाइनल, उसकी बात करेंगे। फाइनल के मामले पर चाहे क्रिकेट मुबस्सिरीन हो, चाहे वो सियासतदान हो, सियासी जमातें हो, हमें सब तकसीम नजर आ रहे हैं और हर किसी की अपनी अपनी राय है। इमरान खान कहते हैं फाइनल नहीं होना चाहिए, अगर कुछ हो गया तो हमें नुकसान होगा। हुकूमत ये कहती है कि फायदा ही होगा। नजम सेठी साहब कहते हैं फायदा होगा। लेकिन आज जो कुछ मैंने जब मैं उठा टीवी स्क्रीन पर लाहौर में देखा तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि आप जो मर्जी कहें, हम मीडिया वाले कुछ भी कहें, मेरे ख्याल में क्रिकेट शायकीन और पाकिस्तानियों को और लाहौरियों को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि गैर मुल्की खिलाड़ी आ रहा है, कौन सा कमेंटेटर आ रहा है या नहीं आ रहा, कौन सी प्रोडक्शन या ब्रॉडकास्ट कंपनी ये टेलीकास्ट करेगी। मेरे ख्याल में लोग पागलों की तरह टिकट्स के लिए बैंकों के बाहर सुबह 5 और 6 बजे से लगे हुए थे। ऑनलाइन जो टिकट्स थी वो कल रात में ही तकरीबन सोल्ड आउट हो गई। और अगर वो मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा सकूं जिस पे लिख दिया गया है ऑनलाइन कि तमाम टिकट्स जो हैं वो सोल्ड आउट हो चुकी हैं, तो आप इससे अंदाजा लगा लें। और साथ ही साथ हमें खबर ये भी मिली है कि जो 500 रुपए वाली टिकट्स थी वो भी खत्म हो गई हैं। तो आप इससे अंदाजा लगा लें कि लोगों को इस बात से कोई सरोकार नहीं है कि यहाँ पर कौन सा खिलाड़ी आएगा और कौन सा नहीं। मेरे ख्याल में आगे यहाँ पर जो खुशी के लम्हात हैं वो बहुत कम है, तो लोग एंजॉय करने के लिए टिकट्स ले रहे हैं। तो इस मामले पर मजीद बात करेंगे। मुझे लाहौर से ज्वाइन किया है हमारी स्पोर्ट्स रिपोर्टर हैं सादिया निसा ने। सादिया, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। कहिएगा, एक लिस्ट भी थी जो मेरी नजर से गुजरी, आपने मुझे उसके बारे में भी बताया कि सिल्वर गोल्ड कैटेगरी है। तो क्या जो खबरें आ रही हैं कि कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाड़ी शामिल नहीं होंगे, फलां टीम के शामिल नहीं होंगे, तो ये जो लिस्ट है, इस लिस्ट से अब वो 4-4 गैर मुल्की खिलाड़ी चुने जाएंगे? जी शुक्रिया एहतशाम। बिल्कुल, मैंने आपको इस लिस्ट के मुतालिक बताया था और नजम सेठी ने ट्वीट भी ये किया था और उन्होंने ये कहा था चूंकि कोयटा ग्लैडिएटर्स के जितने भी चारों प्लेयर्स हैं उन सब ने कह दिया कि हम जो हैं फाइनल के लिए लाहौर में नहीं आएंगे। तो उनके लाहौर में आने के इनकार के बाद नजम सेठी ने ट्वीट कर डाला है कि 4 गैर मुल्की प्लेयर शामिल तो जरूर होंगे और चूंकि वो शामिल होंगे तो उसके लिए एक लिस्ट भी है। और ये लिस्ट पीसीबी ने आज नहीं बल्कि फाइनल के लिए जो ड्राफ्टिंग करनी थी उससे पहले तैयार कर ली थी, जिसमें उन्होंने जो बी कैटेगरी के प्लेयर्स हैं उनके नाम थे और आप स्क्रीन पे यहाँ नाम भी देख सकते हैं। उसमें जो थे ये सारे गैर मारूफ और लो प्रोफाइल प्लेयर्स हैं। चूंकि स्टार प्लेयर शामिल नहीं हो रहे तो उनकी जगह पर गैर मारूफ और लो जो प्रोफाइल प्लेयर्स हैं पीसीबी ने उनको सिलेक्ट करने का जो है वो सोचा है, क्योंकि उन्होंने गैर मुल्की प्लेयर्स तो बुलवाने हैं। फाइनल अब लाहौर कर लिया है। लेकिन सादिया, इससे जितनी भी फ्रेंचाइजीज हैं या टीम्स कह लें आप, उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर असर नहीं पड़ेगा? देखिए, परफॉर्मेंस पर तो डेफिनेटली असर पड़ेगा, लेकिन इस वक्त पीसीबी परफॉर्मेंस से ज्यादा जो है ना वो ये देख रही है कि यहाँ पर गैर मुल्की खिलाड़ी आ जाए। आप इसको बी सी डी कैटेगरी के बजाय आर कैटेगरी भी कह सकते हैं। जो रिटायर्ड प्लेयर्स हैं कि इनका कोई मतलब वो स्कोप इसमें नहीं है कि परफॉर्मेंस की तरफ से, इनका सिर्फ यहाँ पर ये है कि जी ये निशाने के तौर पर होंगे कि गैर मुल्की खिलाड़ी आए हैं, इन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड की है और हमने इंटरनेशनल इमेज देना है, क्योंकि सिक्योरिटी जो अफसरान हैं वो भी 8 इंटरनेशनल सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स आ रहे हैं। तो हमने ये बताना है, दुनिया के सामने पैगाम देना है कि अगर यहाँ पर प्लेयर्स आते हैं तो वो यहाँ पर सेफ है। सिर्फ ये जो मेन है अभी तक यही नजर आ रहा है पीसीबी का। परफॉर्मेंस से गर्ज नहीं, सिर्फ फाइनल करवाना है लाहौर में और वो जो 4-4 गैर मुल्की प्लेयर्स हैं, 8 गैर मुल्की प्लेयर्स को बुलवाना है यहाँ पर। अच्छा सादिया, मुझे ये बताएं, आज मैं जिक्र भी मैंने अपने इब्तदाइये में किया कि आज जब मैं सुबह उठा मैंने देखा पुलिस और अवाम लड़ रहे हैं टिकट्स के लिए, बड़े मुझे इमोशंस नजर आए। तो ये टिकट हैंडलिंग पीसीबी ने किस हद तक बेहतर किया? आप एक स्पोर्ट्स रिपोर्टर हैं, मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतर बता सकती हैं। हाँ बिल्कुल, मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहूंगी। जो पीसीबी है उसने 40% जो टिकट्स हैं वो ऑनलाइन सोल्ड आउट करने के लिए रखी थी, जबकि जो 60% कोटा है वो बैंक्स को दिया गया था। तो जो चूंकि ऑनलाइन टिकट्स थी इनके ऊपर अब एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि 4 से लेके $11 तक इजाफी जो टैक्स है वो भी था। तो जिन्होंने ऑनलाइन टिकट्स खरीदी है उन्होंने एग्जैक्ट वो कीमत नहीं खरीदी है। 4000 की जो टिकट है उसके ऊपर उन्हें 280 और इसी तरह 12000 की टिकट पे 800 के करीब जो टैक्स है वो भी अदा करना पड़ा है। लेकिन अगर बैंकों की बात आती है जहाँ पे 60% जो टिकट्स हैं तो उन लोगों को 60% बैंक को एकदम नहीं दी गई, थोड़ी थोड़ी करके दी जा रही है। और जो लोग हैं उनकी तो बेचैनी इतनी है, वो सिर्फ यही उनकी खुशी है कि जी फाइनल यहाँ पर हो रहा है, हमारी टीम है आ रही है और हमने जाना है मैदान में। तो लोग बेचारे सुबह के लाइन्स में लगे हुए थे और बल्कि इसकी वजह से 4 मशकूक लोगों को भी गिरफ्तार पुलिस ने किया था, धक्कम पेल थी। और एक और बात कि जी बैंकों ने थोड़ी सी देर बाद ही कह दिया कि 500 वाला टिकट का था।
اور اس کے بعد انہوں نے مزید تھوڑی دیر بعد تو سعدیہ کیا یہ 500 والی ٹکٹس اب جو بینک کہہ رہے ہیں ختم ہو گئی ہیں، کیا بلیک میں ملیں گی یا مزید ٹکٹس آئیں گی؟ یہ کیا پی سی بی کا اس پہ کیا موقف ہے؟ نہیں، آج جب پی سی بی میں دوپہر میں تھی تو میری بات چیت ہوئی تھی پی سی بی کے جو میڈیا مینیجر ہیں، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی ہم نے کچھ ٹکٹس اور 500 والی بھی بھجوا دی ہیں، چونکہ یہ 8000 ٹکٹس تھی 500 والی، لیکن ان کو نجم سیٹھی نے بھی کہا تھا کہ ہم 10,000 تک کر دیں گے تاکہ لوگوں کو آرام سے اویلیبل ہو جائیں، لیکن جو ٹکٹس ہیں مزید پی سی بی کی طرف سے شام کو 4 بجے کے بعد بینکوں میں دوبارہ بھجوائی گئی ہیں اور کل بھی بھجوائی جائیں گی، لیکن یہ انتہائی قلیل مقدار میں پہنچائی جاتی ہیں۔ تو اور چونکہ جو نوازا جا رہا ہے وہ کام تھوڑا زیادہ ہو رہا ہے، لیکن یہ بلیک والا کام ابھی بینکوں کی طرف سے ہوگا۔ پی سی بی نے فی الحال ابھی جو ہے وہ کچھ ٹکٹس بھجوا دی ہیں، لیکن وہ انتہائی قلیل مقدار میں 12,000 8,000 اور 4,000 والی پر زیادہ فوکس میرے خیال میں مجھے یہ بالکل اچھا نہیں لگا۔ کیون پیٹرسن نے ٹویٹ کر دیا، ہر کھلاڑی نے اپنا اپنا ٹویٹ کر دیا کہ جی ہم نہیں آ رہے، میں تو ادھر جا رہا ہوں، فیملی کے ساتھ جا رہا ہوں۔ میرے خیال میں پی سی بی کو چاہیے تھا کہ اس معاملے پہ بہت پہلے ان سب لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لیتا اور انہیں ایٹ لیسٹ یہ کہہ دیتا کہ آپ ٹویٹ تو نہ کریں، بس ٹھیک ہے نہیں آ رہے تو چپ کر کے چلے جائیں۔ نہیں، پی سی بی نے فرنچائز مالکان کو بار بار کہا تھا اور انہوں نے یقین دہانی بھی کروائی تھی، لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ 4 میں سے جو 5 فرنچائز مالکان ان میں سے صرف ایک کی ہی ٹیم اس وقت یہاں لاہور آنے کے لیے تیار تھی۔ یہ سارے تو وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا قائل ہوئے ہیں، تو فرنچائز مالکان ابھی بھی حتمی طور پر ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق یہی ہے کہ جو پی سی بی لسٹ بنوا رہی ہے، پی سی بی ان کو پریشرائز کر رہی ہے، فرنچائز مالکان کا چونکہ دباؤ ہی نہیں تھا تو پھر جو کھلاڑی تھے انہوں نے ان کو کچھ ایسی روک ٹوک ہی نہیں کی، ایسا کوئی لاہے عمل ہی نہیں بنایا، ان کا کوئی ایک پروسیجر ہی نہیں۔ ڈے 1 سے آپ دیکھ سکتے ہیں چیئرمین پی سی بی کراچی بیٹھ کر کوئی اور بیان دیتے ہیں، نجم سیٹھی کوئی اور ٹویٹ ڈالتے ہیں، تو ان کی جو آپس میں ہے نا اندر بہت ساری ابھی ساز باز چل رہی ہیں جس کے متعلق ان کو ابھی نہیں کچھ پتا ہے، انہیں ہی نہیں پتا کہ ہم نے کیسے معاملات ٹیکل کرنے، ان کے اندر ہی کوارڈینیشن کے بڑا وہ نا فقدان نظر آتا ہے چیئرمین پی سی بی میں اور نجم سیٹھی کے درمیان ایک تھوڑا سا گیپ ہے۔ بطور اسپورٹس رپورٹر اور پی ایس ایل فین میں بھی فالو کر رہا ہوں پی ایس ایل، یقیناً آپ کر رہی ہوں گی، میرے خیال میں تو فرق پڑے گا اگر یہ کیون پیٹرسن نہیں آتے، کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے وہ نہیں کھیلتے تو بڑا فرق پڑے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے اس میں؟ تو بالکل فائنل میں پہنچ جانا ہی بڑی بات نہیں ہے، جو کھلاڑی فائنل تک لائے ہیں اگر وہی فائنل میں شامل نہیں ہوں گے تو جیت تو پھر ناممکن ہے۔ اب اگر آپ دیکھیں پشاور زلمی پہنچ جاتی ہے تو پشاور زلمی کے جو 2 مین پلیئر ہیں ڈیرن سمیع اور سیموئل، ان دونوں نے تو آنے کا اعلان کیا ہوا ہے۔ کوئٹہ کی طرف سے اگر کوئی بھی اس طرح کا پائے کا کھلاڑی نہیں ہوتا اور پشاور کی طرف سے فائنل میں اگر پشاور پہنچ جاتی ہے کوئی ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی کارکردگی پر تو فرق پڑے گا، اور بالکل یہ اس سے کارکردگی پر بھی فرق پڑے گا، اور نہ صرف چونکہ جو غیر ملکی جو معروف پلیئرز ہیں ان کی اور رینکنگ ہے، ان کی اور سٹیٹس ہے، ان کو چاہنے والے فین فالوورز اور ہیں، اور جو لو پروفائل ہے وہ تو صرف ایک آپ نام کا انہیں بٹھائیں گے۔ سعدیہ نے صاحب بہت شکریہ کہ اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے آپ نے وقت نکالا، اور یہ کہتی ہیں کہ obviously جب یہ غیر ملکی کھلاڑی جو کہ ٹیم کو یہاں تک لائے ہیں، پلے آف مرحلے تک لائے ہیں، اگر وہی نہیں ہوں گے تو میرے خیال میں امپیکٹ پڑے گا، لیکن پھر بات وہی ہے کہ جو پاکستان میں کرکٹ شائقین ہیں وہ تو اس بات پر ہی خوش ہیں کہ ایٹ لیسٹ انہیں فائنل یہاں پر دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ ٹکٹ کرائے اور دبئی جا کے میچ دیکھے اور اگلے دن واپس آ جائے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، کل رات 10 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ فیس بک ٹوڈے پہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ٹیم رن ڈاؤن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔